अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आज हम जानने वाले हैं बलाओं से, बीमारियों से, परेशानियों से हिफाजत कैसे हो सकती है। वो कौन से आमाल है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए जिनके ज़रिए से हम बलाओं से, बुराइयों से और मुश्किलात से बच सकते हैं। आप देखें, एक औरत थी, उसने अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बताए हुए अमल पर अमल किया। उसके हाथ कट गए, उसको मुल्क से बाहर निकाल दिया गया, उसका बच्चा भी नहर में गिर गया, लेकिन अल्लाह ताला ने उसका बच्चा भी उसको लौटा दिया, उसके हाथ भी अल्लाह ताला ने उसको वापस अता कर दिए। कैसे हुआ पूरा वाक़या मैं आपके गोश गुजार करूँ। हज़रत इकरमा रदियल्लाहु ताला अन्हो रिवायत करते हैं, बयान करते हैं कि एक मुल्क के अंदर एक बादशाह था। उस बादशाह ने ऐलान किया, क्योंकि वो बादशाह बड़ा कंजूस था। अब कंजूस बादशाह था और ऊपर से बादशाह था। बादशाहों के दिमाग तो हम अच्छी तरीके से जानते हैं, और बादशाहों के जो फैसले होते हैं वो कैसे होते हैं हम जानते हैं। बहुत सारे किस्से और कहानियों के ज़रिए से हमें पता चलता है। तो उस बादशाह ने ऐलान किया कि कोई भी मुल्क का रहने वाला न सदका करेगा, न किसी को खिलाएगा, न किसी फ़कीर की झोली में कोई रकम डालेगा। पाबंदी लगा दी उसने, और कहा कि अगर कोई सदका करता हुआ पाया गया, या फिर किसी की गरीब की मदद करता हुआ पाया गया, या किसी फ़कीर को खिलाता हुआ पाया गया, तो उसके दोनों हाथों को काट दिया जाएगा। अल्लाह अकबर। अब ये ऐलान उसने कर दिया, बादशाह का ऐलान था। खौफ की वजह से कोई न सदका करता था, न किसी गरीब की मदद करता था, न किसी फ़कीर को खाना खिलाता था। खौफ का माहौल था। लोग चाहते थे खिलाना या सदका करना, लेकिन डर की वजह से कि हाथ काट दिए जाएंगे, कोई नहीं खिलाता था। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक दफ़ा हुआ ये उस मुल्क के अंदर कि एक फ़कीर एक औरत की दहलीज पर गया, भूखा था, बहुत दिन का भूखा था। अब वो भूख की वजह से निढाल भी हो चुका था, और वो मजबूर होकर के एक औरत के दरवाजे पर गया और कहने लगा कि अल्लाह के नाम पर कुछ दे दे, बस मुझे खिला दे, कुछ खिला दे बस, ताकि मेरे जिस्म के अंदर जान बाकी रहे। औरत कहने लगी कि बादशाह का इस तरीके का ऐलान है कि वो हाथ काट देगा। तो फ़कीर कहने लगा कि अल्लाह ताला की रज़ा के लिए मेरे ऊपर रहम कर। तो वो औरत रहम दिल औरत थी, और उसको उस बंदे के ऊपर बड़ा रहम आया, बड़ा तरस आया। 2 रोटियां निकाल कर उसने उस फ़कीर को दे दी। बादशाह का डर भी था, लेकिन अल्लाह की रज़ा के लिए उसने सदका करी। उसने सज़ा की परवाह नहीं की, बादशाह की नाराज़गी की परवाह नहीं की। उसने अल्लाह की रज़ा के लिए उस फ़कीर को 2 रोटियां दे दी। वो फ़कीर 2 रोटियां लेकर उस औरत को दुआ देता हुआ वहाँ से निकल गया। पता चला कि इस औरत ने सदका की, 2 रोटी एक फ़कीर को दे दी। बादशाह ने सिपाहियों को भेजा और उसके हाथ कटवा दिए। हाथ कट गए, लेकिन वह औरत साबिरा भी थी। उसने सब्र की, उसने शिकवे नहीं की, सब्र की। अब कुछ दिन गुजरे, बादशाह ने वालिदा से कहा, ए वालिदा, मैं एक और शादी करना चाहता हूँ। उसके पहले से कुछ बीवियाँ उसके महल में रहती थी, लेकिन एक और शादी करना चाहता हूँ। अम्मी से बोला, ए अम्मी, कोई हसीन व जमील औरत हो आपके ज़हन में तो बताइए। उसकी वालिदा ने कहा, एक औरत तो है, लेकिन उसके अंदर एक बहुत बड़ा ऐब है। बादशाह ने सवाल किया, क्या ऐब है? कहा कि उसके दोनों हाथ कटे हुए हैं। देखो, अल्लाह तरकीबें बना रहा है, अल्लाह ताला मामलात को हल कर रहा है। हाथ कट गए, अब अल्लाह ताला किस तरीके से असबाब बना रहा है। अल्लाह अकबर। उसकी वालिदा ने कहा, दोनों हाथ कटे हुए। बादशाह ने कहा, बहरहाल उसको महल में लाया जाए। महल में उस औरत को बुलाया गया, दरबार में बुलाया गया, और उसकी रजामंदी से, क्योंकि वह हसीन व जमील थी, उसकी रजामंदी के साथ उसका निकाह बादशाह के साथ हो गया। अब वो महल में रहने लगी, खूबसूरत थी, बादशाह को बड़ा प्यार आता था उसके ऊपर। तो जो दूसरी उसकी बीवियां थी वो बड़ा जलती थी, हसद करती थी, क्योंकि बादशाह अच्छी तरीके से उसके साथ रहने लगा और ज़्यादा वक्त उसी के साथ गुजारता था। तो वो उसकी जो दूसरी पहली बीवियाँ थी वो साजिशें करती थी, किसी तरीके से बादशाह के सामने उसको गिराने की कोशिश करती थी, लेकिन वो कभी कामयाब नहीं हो पाते थे। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि बादशाह जंगी मुहाज पर निकला और बहुत दिनों तक वो मुहाज पर रहा। अब इनको बड़ा मौका मिल गया कि बादशाह जंग पर गया हुआ है, तो इन्होंने बादशाह को एक खत लिखा कि बादशाह
تیرے جانے کے بعد تیری یہ جو بیوی ہے نئی والی یہ بدکارہ ہو گئی ہے، اور اسی بدکاری کی وجہ سے اس کو ایک بچہ ہوا ہے، ایک لڑکا ہوا ہے۔ اب بادشاہ بڑا تیش میں آیا، اس نے امی کو خط لکھا اس کی کہ اس کو ملک سے باہر نکال دیا جائے۔ دیکھو پہلے ہاتھ اس کے کاٹے گئے، اللہ نے پھر محل میں اس کو پہنچایا۔ اب بادشاہ کہنے لگا کہ اس کو محل سے باہر نکال دو، اس کو محل سے باہر نکال دیا گیا، ملک سے باہر نکال دیا گیا، جنگل کے اندر اس کو اور اس کے بیٹے کو نکال دیا گیا۔ اب وہ جنگل میں بیچارے ادھر ادھر بھاگتے رہتے تھے، ادھر ادھر جاتے تھے۔ اس عورت کو بڑی پیاس لگی، گھومتے گھومتے پیاس لگی تو ایک نہر کے کنارے وہ پہنچی۔ اب نہر کے کنارے پہنچی، نہر میں پانی لینے کے لیے وہ جھکی تو اس کا لڑکا اس نہر میں گر گیا۔ اللہ اکبر، پہلے بھی مصیبتیں تھی، ایک اور مصیبت آ گئی، بیٹا نہر کے اندر گر گیا۔ وہ عورت چلا رہی تھی، رو رہی تھی، تو دو خوبصورت نوجوان اس کی طرف بڑھے۔ وہ خوبصورت نوجوان اس کے پاس آئے اور ان نوجوانوں نے اس عورت سے سوال کیا کہ روتی کیوں ہو، کیا وجہ ہے؟ عورت نے کہا کہ میرا بیٹا اس نہر کے اندر گر گیا۔ وہ نوجوانوں نے کہا کیا تو چاہتی ہے کہ تیرے بیٹے تجھے واپس مل جائے؟ عورت کہنے لگی ہاں اللہ میرے بچے مجھے واپس لوٹا دے۔ وہ دونوں نوجوانوں نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی، اللہ تعالیٰ نے اس کے بیٹے کو نہر سے باہر نکال دیا، اس کا بیٹا اس کو مل گیا۔ اب وہ دونوں نوجوانوں نے اس سے سوال کیا، اے خاتون کیا تو چاہتی ہے کہ تیرے دونوں ہاتھ بھی اللہ تعالیٰ تجھے لوٹا دے؟ وہ کہنے لگی ضرور چاہتی ہوں۔ انہوں نے دعا کی، اللہ تعالیٰ نے اس کے دونوں ہاتھ اس کو واپس لوٹا دیے۔ اب وہ دونوں لڑکے جا رہے تھے، دونوں نوجوان جا رہے تھے، خاتون نے سوال کیا ذرا یہ بتاتے جائیے تم ہو کون؟ تو دونوں نوجوانوں نے ایک زبان ہو کر کہا ہم تیری وہ دو روٹیاں ہیں جو تو نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے صدقہ کی تھی، ہم دو وہ روٹیاں ہیں تیری۔ اللہ اکبر۔ میرے بھائی اور میری بہنوں، دیکھو اس نے اللہ کی راہ میں دو روٹیاں خیرات کی، اللہ کی رضا کے لیے، اللہ نے کیسا بدلہ اس کو عطا کیا دنیا میں۔ آخرت میں تو اللہ ضرور بدلہ عطا کرے گا، دنیا میں اللہ تعالیٰ نے اس کی مشکلات کو حل کر دیا۔ وقتی طور پر اس کے اوپر کچھ اللہ تعالیٰ نے آزمائشیں ضرور ڈالی کہ پہلے اس کے ہاتھ کاٹے گئے، پھر اس کو ملک سے نکال دیا گیا، پھر اس کا بچہ نہر میں گر گیا، لیکن پھر اللہ تعالیٰ نے اسباب بنا کر اللہ تعالیٰ نے اس کے بچے کو بھی لوٹا دیا، اس کے ہاتھوں کو بھی لوٹا دیا۔ یہ اللہ تعالیٰ کے اسباب ہوتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا لوٹانا ہوتا ہے۔ اس نے تو قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا مَن ذَا الَّذِي يُقْرِضُ اللَّهُ قَرْضًا حَسَنًا فَيُضَاعِفَهُ لَهُ أَضْعَافًا كَثِيرًا، ہے کوئی جو اللہ تعالیٰ کو قرض دے، حسین حسن والا قرض اللہ تعالیٰ کو دے، فَيُضَاعِفَهُ لَهُ أَضْعَافًا كَثِيرًا، تاکہ اس کا مال بڑھا کر اس کو لوٹا دیا جائے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ صدقہ برائی کے 70 دروازوں کو بند کر دیتا ہے۔ ایک جگہ حضور نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں صدقہ دو، اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرو، اور اپنے مریضوں کا علاج صدقے کے ذریعے سے کرو، اپنے مریضوں کا علاج کرو صدقے کے ذریعے سے۔ بے شک صدقہ پریشانیوں، برائیوں اور مصیبتوں کی روک تھام کرتا ہے، اور صدقہ ایسا ہے کہ یہ تمہاری نیکیوں میں اضافہ کرتا ہے، تمہارے اعمال میں اضافہ کرتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، صدقے کے ذریعے سے بلاؤں کی حفاظت کے اسباب بنائیے، صدقے کے ذریعے سے مصیبتوں کو ختم کیجیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو صدقہ خیرات کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔